बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सब लोग सुबह से शाम तक काम करते हैं, अपनी जिम्मेदारियों को निभाने की कोशिश करते हैं, लेकिन देखने में ये आया है कि हम अपने ऊपर कुछ वक्त सर्फ करने में कामयाब नहीं होते। हम बहुत सारे काम कर रहे होते हैं जो हमारी ज़रूरत होती है, जो हमारी जिम्मेदारियां होती हैं, उनको हम निभाने की पूरी कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन हम अपनी ज़ात के लिए कुछ वक्त नहीं निकाल पा रहे होते। अगर हम अपने ज़ात के लिए कुछ वक्त नहीं निकाल पाएंगे तो शायद हम उन जिम्मेदारियों को भी एहसन तरीके से आने वाले वक्तों में ना निभा सकें, ना बेहतर अंदाज में पूरा कर सकें। और उन जिम्मेदारियों को निभाने के लिए हमें चाहिए कि हम अपने लिए कुछ वक्त मखसूस कर लें। अगर हम कुछ ज्यादा वक्त नहीं निकाल सकते तो सिर्फ अपनी जात के लिए हम सिर्फ 6 मिनट ही वक्फ कर लें और अपने दिन का आगाज अपनी जात के लिए 6 मिनट को देने से शुरू कर लें, तो जो हमारे जो काम करने की जो सलाहियत है वो बढ़ सकती है और हम अपनी जिम्मेदारियों को आसान तरीके से निभाने के भी काबिल हो सकते हैं और अपनी सेहत को, अपनी जिस्म को भी हम बेहतर तरीके से मैनेज करने के काबिल हो सकते हैं। अगर 6 मिनट हम अपनी जात के लिए देने के लिए तैयार नहीं हैं तो हम ये बहुत बड़े बुलंद बांग दावे करने के जो काबिल नहीं हो सकते कि हम दूसरे लोगों के लिए काम कर रहे हैं, हम अपनी जिम्मेदारियों को बेहतर तरीके से मैनेज कर रहे हैं, या हम अपने लिए बहुत बड़ा कोई काम सर अंजाम देने की अहलियत रखते हैं। उनमें सबसे पहला काम यह है कि 1 मिनट अपनी सुबह के औकात में, अपनी नमाज के बाद, अल्लाह ताला के जिक्र और अज़कार के बाद 1 मिनट खामोशी इख्तियार करके मुराकबा कीजिए। अपने अल्लाह की जात के साथ बातें कर लीजिए, अपने अल्लाह की जात के साथ कुछ अपनी इल्तिजाएं पेश कर लीजिए। जो कुछ आप करना चाहते हैं उसका अपने अल्लाह के साथ एक कनेक्शन कायम करके उसके सामने अपनी इल्तिजाएं रख लीजिए। इस मुराकबे के लिए 1 मिनट मखसूस करने से आपकी ग्रेजुअली आपकी लाइफ के अंदर बहुत बेहतर तब्दीलियां आनी शुरू हो जाएंगी। और दूसरा एक तरीका यह है कि दूसरे मिनट में, 1 मिनट के अंदर आप अपनी ख्वाहिशात और अपने गोल्स को और अपने ऑब्जेक्टिव्स को बाआवाज़े बुलंद दोहरा लीजिए कि आप अपनी जिंदगी में क्या करना चाहते हैं, आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, आपके गोल्स क्या हैं, आप अपनी जिंदगी में किस लेवल पे पहुंचना चाहते हैं, आपकी ख्वाहिशात क्या हैं। उन ख्वाहिशात का बाआवाज़े बुलंद इजहार कीजिए। और बाआवाज़े बुलंद इजहार करने का मतलब ये होगा कि आपको पता होगा कि आपके दिन का जो आगाज हो रहा है वो आप अपने ऑब्जेक्टिव्स के करीब उस काम को करने जा रहे हैं या नहीं करने जा रहे हैं। क्या अपने ऑब्जेक्टिव से आप हट तो नहीं रहे, आप अपने जो गोल आपने अचीव करने हैं क्या आप अपना वक्त उससे हटकर तो नहीं कहीं दे रहे। लिहाजा अपना 1 मिनट इस काम के लिए मखसूस कीजिए। और अपना एक तीसरा मिनट इस काम के लिए मखसूस कीजिए कि आपने यकीन कर लेना है कि आज का दिन आपका बहुत अच्छा गुजरेगा, बहुत खुशगवार गुजरेगा और बहुत प्रोडक्टिव गुजरेगा। आज के दिन में आप अपने मतलूबा तमाम काम कर लेंगे और वो तमाम के तमाम काम आपके ऑब्जेक्टिव से रिलेटेड होंगे, आपके गोल से रिलेटेड होंगे। और ये यकीन कर लेना कि मैं इन तमाम कामों को ऐसा तरीके से कर लूंगा। आप यकीन कीजिए कि इस खाली यकीन कर लेने से आपके उन कामों के अंदर आसानियां पैदा होना शुरू हो जाएंगी और आप देखेंगे कि आप उन कामों को भरपूर तरीके से करने के काबिल हो जाएंगे। और एक चौथा मिनट आप इस काम के लिए वक्फ कीजिए कि अल्लाह ताला ने आपको बहुत सारी नेमतों से नवाजा है, बहुत सारी नेमतें अल्लाह ताला ने आपको अता की हैं, उनका शुक्र अदा कर दीजिए, शुक्रगुजारी से काम ले लीजिए। उनका नाम लेकर अल्लाह ताला के सामने पेश कीजिए कि या अल्लाह तूने मुझे ये भी नेमत अता की है, तूने मुझे इस नेमत से भी नवाजा है, तूने मुझे ये भी नेमत दी है। क्योंकि बहुत सारी नेमतें अल्लाह ताला ने आपको दे रखी हैं जिनकी शायद
آپ اہلیت نہیں رکھتے، یا آپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جن کے پاس وہ نعمتیں نہیں ہیں، لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ نے وہ نعمتیں عطا کی ہوئی ہیں، تو اس 1 منٹ کے اندر اپنے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجئے، شکر گزاری سے کام لے لیجئے۔ اور 5واں، 1 منٹ مخصوص کر لیجئے اپنے لیے روزانہ کی بنیاد پر کہ آپ نے کسی بھی کتاب کے، کسی اچھی کتاب کے جو آپ کی زندگی کے اندر کوئی بہتر تبدیلی لانے کے قابل ہے، اس کا 1 صفحہ پڑھ لیجئے، آدھا صفحہ پڑھ لیجئے۔ اگر آپ 1 صفحہ بھی روزانہ کی بنیاد پر پڑھ لیں گے اس کتاب کا، تو آپ یقین کیجئے کہ 1 سال کے بعد آپ 365 صفحے پڑھ چکے ہوں گے، جو یقیناً 2 کتابوں کے برابر ہوں گے۔ تو سال کے بعد آپ یہ کہنے کے قابل ہوں گے کہ میں نے اس سال 2 کتابوں کا مطالعہ کر لیا ہے۔ اور چھٹا، 1 منٹ اپنی ذات کے لیے اس طرح مخصوص کیجئے کہ آپ کوئی ایسی اس منٹ کے اندر ایسی ورزش کر لیجئے جس سے آپ کا سانس تیز چلنا شروع ہو جائے۔ آپ دوڑ سکتے ہیں، آپ جو ہے وہ جمپنگ کر سکتے ہیں، یا کوئی بھی اور اپنی باڈی کو بہتر کرنے کے لیے آپ 1 منٹ مخصوص کر لیجئے کہ جس سے آپ کے سانس اور آپ کی سانس کی رفتار تیز ہو جائے، آپ کے دل کی دھڑکن تیز ہو جائے۔ یہ 1 منٹ آپ کی بہت ساری بیماریاں جو ہیں ان سے نجات حاصل کرنے کے لیے آپ کو بہت زیادہ کام آئے گا۔ تو یہ 6 منٹ دن کا آغاز اگر ان 6 منٹوں سے اپنی ذات کے لیے کریں، ہم بہت سارے کام کر رہے ہوتے ہیں جو شاید دوسروں کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، اپنی اولاد کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، اپنے خاندان کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، اپنی بیوی بچوں کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم اپنی ذات کے لیے یہ وقت نہیں نکال رہے ہوتے۔ اگر ہم یہ 6 منٹ اپنی ذات کے لیے نکال لیں تو یقیناً یہ 6 منٹ جو ہیں یہ ہمارے اس پروڈکٹیو جو کام ہے ان کے اندر بہت زیادہ بہتری لے کر آئیں گے، اور ہماری جو صلاحیتیں ہیں کام کرنے کی وہ بڑھ جائیں گی۔ لیکن یاد رکھیے کہ صرف 6 منٹ پر اکتفا مت کیجیے، اس کو آپ گریجولی تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد اس کو ڈبل کر لیجئے، 6 کے 12 منٹ کر لیجئے، اور پھر 12 کے 24 منٹ کر لیجئے وقت کے ساتھ ساتھ۔ لیکن آپ اگر اس کا آغاز کر دیں گے اس 1 منٹ سے، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ 1 گھنٹے تک اپنے اس لیول کو، اس کام کو اپنی ذات کے لیے لے جا سکتے ہیں۔ آپ اس 1 گھنٹے تک جب پہنچ جائیں تو آپ اپنے اس جو کام ہے ان کی ڈسٹریبیوشن کو اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں۔ مثلا آدھا گھنٹہ ورزش کے لیے رکھ لیجئے، اور باقی آدھا گھنٹہ آپ 5 کاموں کو، باقی جو 5 کام ہیں ان کو جو ہے وہ 6 منٹ دے دیجئے، یا آپ کسی کام کو زیادہ یا کم بھی، کسی کو زیادہ یا کم ٹائم آپ دے سکتے ہیں اپنی ضرورت کے مطابق۔ لیکن یاد رکھیے یہ 1 گھنٹہ، 6 منٹ سے آغاز کیا جانے والا 1 گھنٹہ آپ کی زندگی کو تبدیل کر کے رکھ دے گا، آپ کی زندگی کے اندر ایسی تبدیلیاں لے کر آئے گا کہ آپ دوسرے لوگوں سے منفرد حیثیت اختیار کر جائیں گے۔ اور 1 سال کے بعد، سال تو بہت زیادہ دور کی بات ہے، اب چند مہینوں کے بعد دیکھیں گے کہ آپ اپنے اندر بہت زیادہ تبدیلیاں دیکھیں گے۔ آپ کی صحت بہتر ہونی شروع ہو جائے گی، آپ کا نالج بڑھنا شروع ہو جائے گا، آپ کا اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ جو ایک لگاؤ ہے اس کے اندر بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا، آپ کا توکل بہتر ہو جائے گا، آپ کا یقین بہتر ہو جائے گا، کیونکہ جب آپ کا یقین بہتر ہوگا تو تمام دنیا کے کام یقین کی بنیاد پر چل رہے ہوتے ہیں۔ آپ کا اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین جو ہے اس کے اندر بہت زیادہ مضبوطی پیدا ہو جائے گی، اور یہ یقین آپ کو زندگی کے اندر بہت زیادہ کامیابی کی طرف لے کر جانے والا بن جائے گا۔ یہ 6 کام آپ جن کا 1 منٹ سے آغاز کریں، آپ اپنی زندگی کو بہت بہتر بنانے میں ایک وقت آئے گا کہ آپ کامیاب ہو چکے ہوں گے۔